खुदा बाप और बेटे और रुल कुदुस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। मैं गैर कौमों के वास्ते यीशु मसीह का काहिन हूँ, ताकि उनको पसंदीदा नजराना बनाऊं। हमारे लिए आज की पहली तलावत रूमियों के नाम खत उसका 15वां बाब 14वीं से 21वीं आयत तक। और ऐ मेरे भाइयों, मैं भी तो खुद तुम्हारे हक में ये यकीन रखता हूँ कि तुम नेक नियति से पुर और सारे इल्म से भरे हुए हो और एक दूसरे को नसीहत कर सकते हो। तो भी मैंने कुछ जुर्रत करके याद दहानी के तौर पर थोड़ा सा तुम्हें लिख भेजा है, क्योंकि खुदा ने मुझे इसलिए फजल बख्शा है कि मैं गैर कौमों के वास्ते यीशु मसीह का काहिन होकर खुदा की इंजील की खिदमत में कुर्बानी गुजरानूं, ताकि मेरा गैर कौमों का नजराना रुल कुदुस से मुकद्दस बनकर पसंदीदा हो। इसलिए खुदा के नज़दीक मसीह यीशु में मेरे फ़ख्र की जगह है, क्योंकि मुझे और किसी बात के जिक्र करने की जुर्रत नहीं सिवा उन बातों के जो मसीह ने गैर कौमों के ताबे करने के लिए कलाम से और काम से, करिश्मों और करामतों की ताकत से और रुल कुदुस की कुदरत से मेरे वसीले की हैं। यहाँ तक कि मैंने यरूशलेम से लेकर इल्लो रुकून तक चारों तरफ मसीह की इंजील की पूरी पूरी मुनादी की। बल्कि मैंने ऐसा ठाना कि इस इंजील को वहाँ ना सुनाऊं जहाँ मसीह का नाम पहले लिया गया। ऐसा ना हो कि मैं दूसरे की नींव पर रदा रखूं। मगर जैसा लिखा है कि जिन्हें उसकी खबर नहीं पहुंची वो उसे देखेंगे, और जिन्होंने नहीं सुना वो समझेंगे। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। खुदावंद ने अपनी निजात जाहिर की है, खुदावंद ने अपनी निजात जाहिर की है। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 98, उसकी पहली 4 आयात। खुदावंद के लिए एक नया गीत गाओ, क्योंकि उसने ताज्जुब अंगेज काम दिखाए हैं। उसके दस्ते रास्त ने और उसके कुदूस बाजू ने उसे फतह बख्शी है। खुदावंद ने अपनी निजात जाहिर की है, खुदावंद ने अपनी निजात जाहिर की है। खुदावंद ने अपनी निजात जाहिर की है। उसने गैर कौमों के रूबरू अपना अदल मुनकशिफ किया है। उसने इस्राएल के घराने की खातिर
اپنی رحمت اور وفا یاد فرمائی ہے۔ زمین کی تمام حدود نے ہمارے خدا کی نجات دیکھی ہے۔ خداوند نے اپنی نجات ظاہر کی ہے۔ خداوند نے اپنی نجات ظاہر کی ہے۔ اے تمام ممالک، خداوند کے لیے للکارو، شادمانی اور خوشی اور مدح سرائی کرو۔ خداوند نے اپنی نجات ظاہر کی ہے۔ خداوند نے اپنی نجات ظاہر کی ہے۔ نعرہ حمد۔ ہمارے بچانے والے مسیح یسوع نے موت کو نیست کر دیا اور انجیل کے وسیلے سے حیات و بقا کو روشن کر دیا۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 16واں باب، پہلی 8 آیات۔ پھر اس نے شاگردوں سے بھی کہا کہ ایک دولت مند آدمی تھا جس کا ایک مختار تھا، اور اس کے پاس اس پر الزام لگایا گیا کہ یہ تیرا مال اڑاتا ہے۔ تب اس نے اسے بلا کر کہا کہ یہ کیا ہے جو میں تیرے حق میں سنتا ہوں؟ اپنی مختاری کا حساب دے، کیونکہ آئندہ تو مختار نہیں رہ سکتا۔ اس مختار نے اپنے جی میں کہا کہ میں کیا کروں، کیونکہ میرا مالک مختاری مجھ سے لے لیتا ہے۔ خدائی مجھ سے ہوتی نہیں، اور بھیک مانگنے سے مجھے شرم آتی ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ کیا کرنا چاہیے، تاکہ جب مختاری سے معزول ہو جاؤں تو لوگ مجھے اپنے گھروں میں جگہ دیں۔ پس اپنے مالک کے ایک ایک قرضدار کو بلا کر پہلے سے پوچھا کہ تو میرے مالک کا کتنا دھراتا ہے؟ اس نے کہا 100 بط تیل۔ اس نے اس سے کہا کہ اپنی دستاویز لے اور جلد بیٹھ کر 50 لکھ دے۔ پھر دوسرے سے کہا تو کتنا دھراتا ہے؟ اس نے کہا 100 کر گیہوں۔ اس نے اس سے کہا اپنی دستاویز لے اور 80 لکھ دے۔ تب مالک نے بددیانت مختار کی تعریف کی، اس لیے کہ اس نے ہوشیاری کی تھی، کیونکہ اس دنیا کے فرزند نور کے فرزندوں کی نسبت اپنے طور طریق میں زیادہ ہوشیار ہیں۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔